बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। एक खबर है, वो बहुत बड़ी खबर है। वो कहते हैं कि सुबह का भूला अगर शाम को घर आ जाए तो उसको भूला हुआ नहीं कहते। आप जानते हैं कि बलूचिस्तान के अंदर क्या सूरत हाल है और खैबर पख्तूनख्वा को लेके क्या सूरत हाल है। आज आपने क्वेटा शहर के अंदर इंटरनेट सर्विस को बंद किया, मोबाइल सर्विस को बंद किया, और उसके अलावा जो बलोच यकजहती कमेटी है उसने डॉक्टर महरंग बलोच और दीगर लोगों की गिरफ्तारियों के हवाले से मुख्तलिफ शहरों में पहिया जाम हड़ताल और शटडाउन की कॉल दी हुई थी। और उसके बाद जो इस्लामाबाद का नेशनल प्रेस क्लब है वहां पे भी बाकायदा आज एहतजाज हुआ, और उनको हट के कुछ दो तीन खबरें ऐसी थी जो अच्छी नहीं थी। पहली खबर यह है कि सूरत हाल यह है कि क्वेटा में जियो न्यूज ने इसको रिपोर्ट किया, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उनको ये कहा गया है कि वो रात के बाद जो है क्वेटा से सफर आगे नहीं करेंगे सूबे का, चूंकि आप जानते हैं कि अमन अमान की सूरत हाल क्या है। उसके अलावा डॉक्टर महरंग बलोच को लेकर जो अपोजिशन का इत्तेहाद है तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, उन्होंने न सिर्फ इसकी मजम्मत की है बल्कि उन्होंने साथ ही महरंग बलोच की रिहाई का मुतालिबा भी किया है। तो अपोजिशन भी उसके ऊपर बोलती हुई दिखाई दे रही है। कहने का मतलब ये हुआ कि हालात अपनी जगह पे खराब हैं, ये हम सब जानते हैं। और वो बलोच खवातीन जो आज भी एहतजाज कर रही हैं वो यही कह रहे हैं कि जनाब वजीर आला बलोचिस्तान जो हैं और IG के खिलाफ FIR दर्ज करके इनको बरतरफ किया जाए, कमिश्नर क्वेटा और DC को बरतरफ किया जाए, डॉक्टर महरंग बलोच समेत तमाम कैदियों को रिहा किया जाए, उनके खिलाफ जो मुकदमात हैं उनको खत्म किया जाए। तो कहने का मतलब ये हुआ कि बात कुछ इस तरह की है। उसकी एक मिसाल देता हूं कि आज जुनैद अकबर साहब ने भी कुछ एक ऐसी बात की। उन्होंने कहा जी हमारे 8 मुकदमात में जमानत होते ही खैबर पख्तूनख्वा के कारकुनान को 4 माह के बाद इस्लामाबाद की पुलिस ने नए जाली मुकदमात में डाल दिया है। रियासत चाहती है कि नफरत मजीद बढ़कर खैबर पख्तूनख्वा में भी बलूचिस्तान जैसे हालात पैदा हों। यानी हम उस बहरान के अंदर तो हैं, आप माने या ना माने ये हम सब जानते हैं। लेकिन इसके बीच में अब जो खबर है वो बहुत बड़ी खबर है। और वो खबर क्या है, इसको ब्रेक थ्रू कहना चाहिए। और अगर गवर्नमेंट ये बात कर रही है तो फिर इस सवाल होगा कि क्या ये एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी के साथ कर रही है, और क्या एस्टैब्लिशमेंट इसके ऊपर मान गई है, या फिर आप इसको सिर्फ बयानबाजी की हद तक करें। आप जानते हैं कि चंद रोज पहले कौमी सलामती कमेटी का एक इजलास हुआ, उसके अंदर तहरीक इंसाफ ने और अपोजिशन की कुछ जमातों ने बायकॉट किया, और फिर मौलाना साहब ने इनसे शिकवा ये किया कि हम भी बायकॉट कर लेते, लेकिन रात को आपने हमें कहा कि हम जा रहे हैं और अगले दिन आपने कर दिया, तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो गया था। अब इसके बीच में प्रॉब्लम ये थी कि सबने कहा कि भाई उसका फायदा नहीं है, एक ज्वाइंट सेशन कॉल करो या एक APC कह लो या जिरगा बुला लो जहां पे सारी पार्टीज हों। लेकिन अब जमात इस्लामी जो है वो ऐवान के अंदर मौजूद नहीं है, तो क्या जमात इस्लामी का स्टेक नहीं है? उनका स्टेक तो है। तो ये आइडिया ही ठीक नहीं था। आपको ज्वाइंट सेशन बुलाना चाहिए या APC बुलानी चाहिए, और सब पाकिस्तानी मुहिब्बे वतन है, कोई गद्दार नहीं है, उनको ब्रीफिंग दें, उनको बताएं यार ये हमारा मसला है और बतौर कौम इस मसले को हल करना। और मेरा ख्याल है जब कौम मुत्तहिद हो जाए, और हमने मसले हल किए हैं, ऐसा तो नहीं है कि पाकिस्तान में पहले दहशतगर्दी नहीं थी लेकिन हम इसको काबू पाया, तो हम इसमें ये नहीं है कि जरूरी हम हर चीज में मायूस हो जाए। हम कर सकते हैं, हमारे पास वो सलाहियत है, हमारे पास वो टैलेंट है, लेकिन जिनका काम है उनको करने दिया जाए ना। हर चीज अपने हाथ में रखेंगे तो ये चीजें कैसे ठीक होंगी। अब इस बारे में लगता है किसी को अकल आ गई है। जो मैं ब्रेक थ्रू कह रहा हूं वो क्या है, पहले उसकी खबर की बैकग्राउंड बताता हूं, फिर इमरान खान के हवाले से बताता हूं। बैरिस्टर अकील मलिक जो है, जिनको अभी हाल ही में वो बनाया गया, स्टेट मिनिस्टर बनाया गया, वो कहते हैं जी वजीर आजम जो शहबाज शरीफ हैं वो ईद के बाद APC या कुल जमाती कॉन्फ्रेंस बुलाने का इरादा रखते हैं, और उसके बाद उसमें 2 बातें जी ज़ेरे गौर हैं। एक तो जी वो एक आईनी तरमीम है, वो फौजी अदालतों को लेके है कि आया फौजी अदालतें, जैसे आपको याद होगा पहले एक तरमीम आई थी जिसमें थोड़े अरसे के लिए फौजी अदालतें कायम की गई थी जहां पे दहशतगर्दों के हवाले से ट्रायल्स थे। तो फिर उन्होंने कहा जी आईनी तरमीम होगी या नहीं होगी इसका फैसला APC में होगा। वैसे आपस की बात है, इस बार फौजी अदालतों को लेके बाकी चीजों लेके कोई तहरीक इंसाफ जो है वो भी अपना कंसर्न रखती है। और फिर आपने उस चीज को लेके जो जब उसमें तहरीक इंसाफ के कारकुनान कहते हैं कि हमें उसमें ट्रायल किया जा रहा है, तो वो क्यों गवर्नमेंट की हिमायत करेंगे, ये भी सवाल अपनी जगह पर। लेकिन असल खबर ये नहीं है। असल खबर ये है कि तहरीक इंसाफ ये डिमांड कर रही थी कि आप यूं कीजिए कि आप पैरोल के ऊपर रिहा करें इमरान खान को और इमरान खान को लेके आए। और तहरीक इंसाफ कह रही थी, जिसमें बैरिस्टर अली जफर ने भी बात की, कि जब तक इमरान खान को डायरेक्टली इंगेज नहीं किया जाता हम किसी ब्रीफिंग का पार्ट नहीं बनेंगे। और उसमें सबको ये पता था कि ऑपरेशन की बातें हो रही हैं या किसी इस किस्म की चीजों की बातें हो रही हैं, तो तहरीक इंसाफ नहीं चाह रही। तहरीक इंसाफ कह रही है कि भाई हमसे ठप्पा आप नहीं लगवाएं, कि अंदर आप ठप्पा लगवाएं, बाहर हम वजाते देते पड़े।
تو پھر گنڈاپور صاحب نے بھی کہا کہ ہم کسی آپریشن کی اجازت نہیں دیں گے. تو اس کے بیچ میں جب یہ سب کو پتا چلا کہ عمران خان کے علاوہ آپ اس آگے نہیں بڑھ سکتے اور عمران خان ریئلٹی ہے, اس چیز کو آپ اگنور نہیں کر سکتے, تو اب اس حوالے سے بڑی خبر یہ ہے کہ بیرسٹر عقیل ملک جو شہباز شریف کابینہ کا حصہ ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کریں. یعنی اب یہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ایک کل جماعتی کانفرنس بلانے جا رہے ہیں, اس کل جماعتی کانفرنس میں ہم عمران خان کو بھی شامل کریں گے. لیکن ہو سکتا ہے کہ عمران خان فزیکلی تو پریزنٹ نہ ہوں, لیکن عمران خان جو ہیں وہ ویڈیو لنک کے اوپر ہوں. اب میں اس کی ایک وجہ صرف بتا دیتا ہوں, باقی پھر فیصلہ ہوگا یا چیزیں آئیں گی تو سامنے آ جائیں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید کوئی سامنا نہیں کرنا چاہتا. ایک ہی میز پر اور ایک ہی چھت کے نیچے عمران خان بھی ہوں, کوئی اور بھی ہو, تو میرا خیال ہے کسی کو برا لگے گا. تو اس کا ایک شاید رستہ یہ نکالا گیا ہو کہ عمران خان کو ویڈیو لنک کے اوپر بلا لیتے ہیں, تو عمران خان نے جب بولنا ہوگا تو ان کی ویڈیو لنک آن کر دیں گے, اور جب وہ بولنا بند کر دیں گے تو ویڈیو لنک جو ہے اس کو بند کر دیا جائے گا. اور اس کے بعد جب عمران خان نے بولنا ہوگا تو جس کو برا لگتا ہے وہ عمران خان کا سامنا نہیں کرنا چاہتا, تو وہ ذرا باہر چلا جائے گا, تو ون ون سچویشن ہو جائے گی, اور یہ بھی کہا جائے گا دیکھیں عمران خان کو ہم نے موقع دیا ہے. میرے خیال سے اگر آپ نے اتنا سوچ لیا ہے کہ عمران خان کو ویڈیو لنک کے اوپر شرکت کا موقع دیا جا سکتا ہے, ان کو شریک کیا جا سکتا ہے, یا آپ کی یہ تجویز آ گئی ہے, دل بڑا کریں. یہ قوم کا مسئلہ ہے, یہ آپ کا میرا کسی اور انفرادی مسئلہ نہیں ہے. جب آپ قوم کی باتیں کرتے ہیں تو پھر دل بڑے کرنے پڑتے ہیں, پھر بڑے کاز کے لیے اکٹھے ہونا پڑتا ہے. کیا مسئلہ ہے کہ آپ عمران خان کو میڈیا ٹاک کریں گے, آپ جب اے پی سی بلائیں گے تو کیا ہوگا, کوئی اندر ویڈیوز بن جائیں گی, کوئی تصویریں آ جائے گی. ایک تمام جماعتوں کو بلائیں, ان کی گفتگو سنیں. آپ پی ٹی وی پہ عمران خان کا خطاب دکھانا چاہیں گے دکھا دیجئے گا, نہیں دکھانا چاہیں گے تو نہیں دکھائیے گا. اس کے بعد جو ہے وہ جو بھی کوئی اعلامیہ ہو تو اس اعلامیہ کے حوالے سے ہو جائے گا. اور پھر اس میں ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جہاں تک عمران خان کی تصویر کے اور دکھانے کے حوالے سے, آج ہم پہلے تنقید ہوتی رہی جی مریم نواز نے اشتہارات دیے اور مریم نواز اپنی تشہیر کرتی ہیں, تصویریں لگاتی ہیں, لیکن آج راولپنڈی کے اندر جو جنگ اخبار کا ایڈیشن ہے, یہ جنگ اخبار کا راولپنڈی ایڈیشن ہے, یہ اشتہار آپ دیکھ پا رہے ہیں, اس کے اوپر گنڈاپور صاحب کی تصویر ہے. لیکن اگر مریم نواز کا اشتہار غلط ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ تحریک انصاف کا اور خیبر پختونخوا کا اشتہار کیسے جائز ہے, یہ پہلا سوال ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ کہتے تھے کہ مریم نواز تصویر لگاتی ہیں, تو گنڈاپور صاحب کی بھی تصویر لگی ہوئی ہے. اگر مریم نواز کی تصویر کے اوپر آپ کرٹیسزم کرتے ہیں تو پھر گنڈاپور کی تصویر کو جسٹیفائی کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اور پھر اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ گنڈاپور صاحب نے اپنی تصویر تو لگا لی, باقی سب کچھ کر لیا, لیکن عمران خان کی تصویر نہیں لگائی. تو چلیں پی ٹی وی یا ٹی وی والے تو عمران خان کو مائنس کریں تو سمجھ آتی ہے, کہیں سے آرڈر ہوگا, کوئی دباؤ ہوگا, پریشر ہوگا. لیکن گنڈاپور صاحب نے ایک تو اشتہار دیا, اشتہار بھی جنگ اخبار کو دیا, جیو والوں کو دیا, باقی کو نہیں دیا. جنگ اخبار کے اور دی نیوز کے علاوہ آپ نے کسی کو اشتہار نہیں دیا, اور اس پہ بھی عمران خان کی تصویر مائنس کر دی. تو کیا ہی کہنے. اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بیرسٹر سیف نے یہ کر کے جو مریم نواز کے حوالے سے تنقید تھی اس میں سے ان کو ریسکیو کر لیا ہے, اور پھر کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جب عمران خان اپنی تصویر نہیں لگاتے تو اس چیز کو کرٹیسائز کرتے تھے, تو آج گنڈاپور تصویر کیوں لگا رہے ہیں؟ اور تو بیرسٹر سیف نے یہ کوئی مہربانی کی ہو, یہ دیکھنے والی بات ہے. دوسری جانب بیرسٹر سیف جو ہیں وہ مریم نواز کی طلبی کا مطالبہ کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جی چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی جو ہے وہ جہاز چوری کے پروڈکشن آرڈر پر عمل درآمد نہ کرنے کے جرم میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کو طلب کر کے توہین سینٹ کی کارروائی شروع کریں, کیونکہ وہ 3 ماہ سے جو پروڈکشن آرڈر کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہی, اور ان کے مطابق چیئرمین سینٹ تھر کام کرنے کی بجائے سینٹ کی توہین پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو طلب کر کے کارروائی کریں. ویسے آپس کی بات ہے, بیرسٹر سیف صاحب تو مجھے لگ رہا ہے کہیں ایسا تو نہیں ہے مسلم لیگ نون یہ مطالبہ کر دے کہ بیرسٹر سیف جو ہے وہ نون لیگ کے بارے میں کھلاڑی ہیں. یہ ویسے سوچنے والی بات ہے کہ انہوں نے کس کو کیا ہے. اچھا ایک بات آج جہاں پہ ہم کرٹیسزم پنجاب گورنمنٹ کے حوالے سے یا باقی چیزوں کرتے ہیں, آج بتایا جا رہا ہے کہ سیالکوٹ کے اندر ریحانہ ڈار صاحبہ کوئی افطاری کرنا چاہتی تھی, اور وہاں پہ پولیس کے بھاری نفری اور وہ سارا کچھ جو ہے کم از کم وہ کہتے ہیں جی افطار کے اہتمام کی اجازت نہیں دی جا رہی, لڑائیاں لڑیں, سب کچھ کریں, رمضان اور اس کا احترام تو ہر صورت ہونا ہی چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.